चैनल हक की आवाज। पैराडाइज फंक्शन पैलेस। पैराडाइज फंक्शन पैलेस महबूब नगर। हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद वहीदुद्दीन शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह के 4 रोज़ा उर्स शरीफ तक़ारीब का 25 अप्रैल ta 28 अप्रैल एहतमाम पीर तरीक़त हज़रत मौलाना सूफ़ी शाह मोहम्मद मुख्तारुद्दीन असलम अल-मारूफ ब मुनव्वर अली शाह क़ादरी शत्तारी और असदुल उलमा तनवीर सहाफ़त मौलाना मोहम्मद मोहसिन पाशा अंसारी क़ादरी नक्शबंदी मुजद्दिदी मौलवी कामिल हदीस जामिया निज़ामिया और जनरल सेक्रेटरी कुल हिंद सुन्नी उलमा मशाइख बोर्ड ने अपने एक पुरहुजूम सहाफ़ती कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए कहा कि रहबर शरीयत पीर तरीक़त आरिफ कामिल वासलान औलिया अल्लाह हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद वहीदुद्दीन शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह खानक़ाह हाशमी रहमतुल्लाह अलैह चिन्नदरपल्ली कोसगी रोड महबूब नगर के 32वीं सालाना 4 रोज़ा उर्स शरीफ तक़ारीब का 25 अप्रैल बरोज़ जुमेरात बाद नमाज गुस्ल शरीफ की खिदमत से आगाज़ होगा। 26 अप्रैल बरोज़ जुम्मा बाद नमाज मगरिब खिदमत संदल माली अंजाम दी जाएगी। 27 अप्रैल बरोज़ हफ्ता बाद नमाज मगरिब जश्न चिरागां के मौके पर मेहमान खुसूसी की आमद रहबर शरीयत पीर तरीक़त हज़रत मौलाना अलहाज ख्वाजा सैयद अबू तुराब शाह क़ादरी चिश्ती यमुनी बंदा नवाजी अलमारूफ व तुराब क़दीरी सज्जादा नशीन हलकट्टा शरीफ कर्नाटक ठीक नमाज मगरिब पहुँचेंगे। बाद अज़ां बगदाद शरीफ के लिए 200 उलमा कराम मशाइख़ इज़्ज़ाम मुरीदीन व मुतक़द्दीन के साथ शमशाबाद इंटरनेशनल एयरपोर्ट हैदराबाद निकल जाएंगे। बाद नमाज इशा मुनक़िद शुदनी अज़ीमुश्शान पैमाने पर मरकज़ी जलसा फैज़ान औलिया अल्लाह से नबीर हज़रत ख्वाजा बंदा नवाज़ रहमतुल्लाह अलैह ख़तीब अहले सुन्नत मग़ज़न इल्म व सुख़न मुक़र्रिर शोला बयान हज़रत अल्लामा सैयद कलीमुल्लाह मोहम्मद हुसैनी काशिफ़ पाशा क़िबला चिश्ती अल-क़ादरी बंदा नवाज़ी सज्जादा नशीन विचरानी शरीफ ब्रदर सज्जादा नशीन बारगाह जलालिया रहमतुल्लाह अलैह गोगी शरीफ हज़रत अल्लामा मुफ्ती सैयद शाह चंदा हुसैनी ज़ुबैर बाबा मौलवी कामिल फ़िक़ा जामिया निज़ामिया अनीस मिल्लत पीर तरीक़त हज़रत मौलाना अबू उमार इरफ़ानुल्लाह शाह नूरी बानी मदरसा दारुल उलूम सैफ़ुल इस्लाम नक़ीब अहले सुन्नत हज़रत अल्लामा ख्वाजा सैफ़ुल्लाह सलमान सोहरवर्दी हिफ़्ज़ुल्लाह उस्ताद जामिया निज़ामिया शान दकन हज़रत अल्लामा मौलाना हाफिज़ अलहाज मोहम्मद अहमद नक्शबंदी जुनैदी मौलवी कामिल जामिया निज़ामिया और बानी तहरीक सदाए इस्लाम असदुल उलमा तनवीर सहाफ़त मौलाना मोहम्मद मोहसिन पाशा अंसारी क़ादरी नक्शबंदी मुजद्दिदी मौलवी कामिल हदीस जामिया निज़ामिया और जनरल सेक्रेटरी कुल हिंद सुन्नी उलमा मशाइख़ बोर्ड के ख़िताबात होंगे, जिसकी निगरानी आली जनाब मोहम्मद मज़हरुद्दीन गौरी एडवोकेट हाई कोर्ट सदारत पीर तरीक़त हज़रत सूफ़ी शाह मोहम्मद मुख्तारुद्दीन असलम अल-मारूफ ब मुनव्वर अली शाह क़ादरी शत्तारी बानी खानक़ाह हाशमी करेंगे। मोतमिद हज़रत मोहम्मद महमूद मियाँ अल-मारूफ दस्तगीर पाशा क़ादरी शत्तारी मुंतज़िम जलसा हज़रत सूफ़ी शाह मोहम्मद लतीफ़ अच्छे मियाँ क़ादरी शत्तारी मुंतज़िम खानक़ाह हज़रत सूफ़ी शाह मोहम्मद हनीफ़ उर्फ़ जिलानी मियाँ क़ादरी शत्तारी निगरानी लंगर हज़रत सूफ़ी शाह मोहम्मद आसिफ़ क़ादरी उर्फ़ नूरुल्लाह क़ादरी शत्तारी फरमाएंगे। 28 अप्रैल बरोज़ इतवार बाद नमाज फ़जर कुरान ख़वानी हल्क़ा शरीफ तक़सीम तबरुकात अमल में आएंगे। हज़रत सूफ़ी शाह मोहम्मद आसिफ़ क़ादरी उर्फ़ दीदार अली शाह क़ादरी शत्तारी ने बताया कि भारत की मुख्तलिफ़ रियासतों से आने वाले ज़ायरीन ख़ादिम औलिया हज़रत सूफ़ी सईद अली क़ादरी शत्तारी पर 4 रोज़ा क़याम व ताम और दीगर सहूलियात और ज़रूरियात के लिए राब्ता करें 9703310513 पर। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम। मैं सूफ़ी शाह मोहम्मद मुख्तारुद्दीन असलम अल-मारूफ मुनव्वर अली शाह क़ादरी शत्तारी मेरे वालिद बुज़ुर्गवार पीर तरीक़त रहबर शरीयत आरिफ कामिल वासिलान औलिया हज़रत ख्वाजा सैयद मोहम्मद वहीदुद्दीन शाह क़ादरी रहमतुल्लाह अलैह का 25वां सालाना उर्स शरीफ खानक़ाह हाशमी चिन्नादरपल्ली कोसगी रोड ज़िला महबूब नगर तेलंगाना मनाया जा रहा है। ज़ेर निगरानी आली जनाब मोहम्मद मज़हरुद्दीन गौरी साहब एडवोकेट हैदराबाद ज़ेर सदारत पीर तरीक़त हज़रत सूफ़ी शाह मोहम्मद मुख्तारुद्दीन असलम अल-मारूफ मुनव्वर अली शाह क़ादरी शत्तारी। इसकी ज़रूरत नहीं है ना, बोले तक़ारीब उर्स 25 अप्रैल बरोज़ जुमेरात गुस्ल शरीफ बाद नमाज असर
26 अप्रैल بعد بروز جمعہ بعد نماز مغرب صندل مالی منعقد ہے۔ 27 اپریل بروز ہفتہ بعد نماز عشاء جشن چراغاں اور فیضان اور جلسہ فیضان اولیاء سما۔ اور 28 اپریل 28 اپریل بروز اتوار بعد نماز فجر قرآن خوانی حلقہ شریف بدعوت تقسیم تبرکات عمل میں آئیں گے۔ ان تمام دنوں میں قیام و طعام اور خواتین کے لیے پردے کا معقول انتظام رہے گا۔ ان متبرک محفل میں آپ تمام کی شرکت باعث سعادت ہوگی۔ المکلف صوفی شاہ محمد عارف صاحب المعروف دیدار علی شاہ صاحب قادری شتاری۔ نوٹ: ان تمام دنوں میں کوئی ضرورت پیش آنے پر خادم اولیاء صوفی سید علی شاہ صاحب قبلہ شتاری سے رابطہ پیدا کر سکتے ہیں۔ یہ نام لینا ہے۔ معتمد جناب محمد محمود میاں صاحب المعروف دستگیر پاشا صاحب قادری شتاری۔ منتظم جلسہ جناب صوفی شاہ محمد عبداللطیف صاحب المعروف اچھے میاں قادری شتاری۔ منتظم خانقاہ جناب محمد صوفی شاہ محمد حنیف صاحب المعروف جیلانی میاں صاحب قادری شتاری۔ زیر نگرانی جناب محمد صوفی شاہ محمد آصف صاحب المعروف نور اللہ قادری شتاری۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ خادم العلماء اسد العلماء تنویر صاحب محمد محسن پاشا انصاری قادری نقشبندی مجددی مولوی کامل الحدیث جامعہ جنرل سیکرٹری کل ہند سنی علماء مشائخ بورڈ، آپ حضرات سے شرف تخاطب ہوں۔ ابھی جیسا کہ رہبر شریعت پیر طریقت حضرت مولانا شاہ محمد مختار الدین المعروف بہی منور علی شاہ قادری اسلم صاحب قبلہ مد ذلہ نورانی نے حضرت واصلان اولیاء اللہ حضرت خواجہ سید محمد وحید الدین شاہ قادری رحمہ اللہ خانقاہ ہاشمی چنا درپلی کوسگی روڈ محبوب نگر کے 32ویں سالانہ عرس شریف 4 روزہ عرس شریف تقاریب کا آپ حضرات کے سامنے تفصیلی ذکر فرمایا۔ 27 اپریل بعد نماز مغرب بروز ہفتہ خصوصی آمد حضرت مولانا الحاج خواجہ سید ابو تراب شاہ قادری صاحب قبلہ چشتی یمنی بندہ نوازی المعروف بہی تراب قدیری حفظہ اللہ الباری سجادہ نشین ہلکٹہ شریف اپنے 200 مریدین و معتقدین علماء کرام مشائخ اعظام کے ہمراہ بغداد شریف تشریف لے جا رہے ہیں۔ حضرت کی خصوصی دعوت پر لبیک و صادق فرماتے ہوئے حضرت کچھ دیر کے لیے 1 گھنٹہ یہاں پہ تشریف لائیں گے۔ بعد نماز فوری مغرب کے بعد یہاں تشریف لائیں گے انشاءاللہ تعالی 7:30 بجے کے بعد یہاں سے روانہ ہو جائیں گے۔ بعد نماز عشاء منعقد شدنی عظیم الشان پیمانے پر مرکزی جلسے فیضان اولیاء اللہ سے ممتاز علماء کرام مشائخ اعظام نبیر حضرت خواجہ بند نواز گیسو دراز عاشق شہباز بلند پرواز خطیب اہل سنت مخزن علم و سخن مقرر شعلہ بیان حضرت علامہ مولانا سید کلیم اللہ محمد الحسینی المعروف بھی کاشف پاشا صاحب قبلہ چشتی القادری بند نوازی سجادہ نشین ویچرانی شریف برادر سجادہ نشین بارگاہ جلالیہ رحمہ اللہ گوگی شریف حضرت علامہ مولانا مفتی سید شاہ چندہ حسینی صاحب قبلہ زبیر بابا مولوی کامل الفقہ جامع نظام انیس سے ملت پیر طریقت حضرت مولانا ابو عمار عرفان اللہ شاہ نوری صاحب بانی مدرسہ دارالعلوم سیف الاسلام نقیب اہل سنت حضرت علامہ مولانا خواجہ سیف اللہ سلمان سہروردی حفظہ اللہ استاد جامع نظامیہ حیدرآباد دکن شار دکن حضرت علامہ مولانا حافظ الحاج محمد احمد نقشبندی مجددی قادری جنیدی مولوی کامل الحدیث جامع نظامیہ و بانی تحریک صدائے اسلام کے خصوصی خطابات ہوں گے۔ آپ سبھی حضرات کے لیے لنگر عام کا خاص و عام نظم کیا گیا ہے، زیادہ سے زیادہ تعداد میں شریک ہو جائیں اور اس بابرکت نشستوں میں محافل میں آپ کی شرکت نہ صرف اولیاء اللہ کے بزرگان دین کے حوالوں سے قیام و طعام کے علاوہ روحانی فیضان کا بھی ایک مرکز اور محور ثابت ہوگا۔ ان علماء کرام کو اولیاء اللہ بزرگان دین کو دیکھنا بھی عبادت ہے، بزرگوں کا ذکر سننا سنانا گناہوں کا کفارہ ہے، انبیاء علیہ السلام مرسلین علیہ السلام کا ذکر سننا یا سنانا یہ ایک قسم کی عبادت ہے۔ حضرت شیخ الاسلام حافظ امام محمد انوار اللہ فاروقی فضیلت جنگ بہادر بانی جامع نظامیہ رضوان اللہ علیہ نے بہترین شعر حدیث شریف کی روشنی میں ارشاد فرمایا، چونکہ حدیث پاک کے الفاظ ہیں ذکر الاولیاء کفارۃ و ذکر الانبیاء عبادۃ۔ آپ شعر فرماتے ہیں، شعر پہ میں اپنی گفتگو کو سمیٹ لیتا ہوں۔ ٹھہرا کفارہ گناہوں کا جو ذکر اولیاء، ٹھہرا کفارہ گناہوں کا جو ذکر اولیاء اور از قسم عبادت ہے جو ذکر انبیاء۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔